अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ दुनिया में किसी खित्ते में भी मेरे मुसलमान भाइयों खैरियत से हो, आफ़ियत से हों। जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएँ मेरे लिए, मेरी टीम के लिए, मेरे अहल खाना के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नाज़रीन किराम, अगर किसी मेरे बहन-भाई ने कुछ पूछना हो, स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, अपनी वॉइस मैसेज के ज़रिए हमें रिकॉर्ड करके भेजें। अगर आप फ़ोन करेंगे, आपका फ़ोन नहीं सुना जाएगा। अगर आप हमें मैसेज करेंगे, वो नहीं देगा, सिर्फ़ वॉइस रिकॉर्ड से हम आपको जवाब देंगे और मैं खुद ही आपको जवाब दूँगा। सबसे अहम बात ये है नाज़रीन कि एक सवाल होना चाहिए। एक से ज़्यादा होगा तो हम कभी आपको जवाब नहीं देंगे। टाइम को ज़ाया किए हुए इस हफ़्ते का जो जितना भी हम हफ़्ते का वीकली हॉरोस्कोप है वो बताते हैं। आपके सितारों की चाल देखकर, आपके मेरा ज़ायचों की कंडीशन देखकर हमने आपको बयान करना होता है सही। बाकी गैब का इल्म तो अल्लाह बेहतर जानता है सही। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं जी। एरियस, बुर्ज हमल है, सैयारा मरीख है सही। या वो लोग जिनको नहीं मालूम अपने बुर्जों का, 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल के दरमियान जो लोग पैदा हुए हैं, उनके लिए ये हफ्ता कैसा गुजरेगा सही। नाज़रीन, ये चीदा-चीदा बातें होती हैं, ये लंबी-चौड़ी बातें नहीं होती, इसलिए वक़्त भी हमारे पास एक महदूद होता है सही। हम आगे बढ़ते हैं। आप अगले दिनों में, आने वाले दिनों में आप परेशान रहेंगे सही। आपकी परेशानी जो है ना, वो बहुत ज़्यादा रहेगी। अपने अखराजात को कंट्रोल करें सही। अक्सर औक़ात गुस्सा होता है, गुस्से में लड़ाई हो जाती है सही, हालत ख़राब रह हो जाती है सही। बड़े बहन-भाइयों और यारों दोस्तों के साथ मिलना-जुलना होगा। इनामी स्कीमें, लॉटरी वग़ैरह या रेस वग़ैरह खेलने में तो इनाम हासिल ना पा सकेंगे सही। आपको चाहिए कि अपनी रकम सेव करें, आप अपनी रकम को ज़ाया मत करें सही। अपनी ख़्वाहिशात पूरी करने के लिए कोशिश करें। आपकी ख़्वाहिशात पूरी होती हुई नज़र आती हैं, मगर इस महीने नहीं, अगले महीने नज़र आती हैं सही। शरीक कार की तरफ से जो यानी कि शराकत वाले हैं, उनको जो है ना माली बेहतरी आएगी, काम में इज़ाफ़ा होगा, जो काफ़ी अरसे से परेशान है वो परेशानी दूर हो जाएगी सी। बेगम के साथ अंदरूनी मुल्क सफ़र का प्रोग्राम बन सकता है, ज़ियारत का प्रोग्राम बन सकता है या कहीं महफ़िल का प्रोग्राम बन सकता है, अंदरूनी मुल्क सफ़र का प्रोग्राम बन सकता है। हाँ, वो लोग जो मुलाज़मत के हवाले से दूसरे शहर जाना चाहते हैं, उनके लिए बेहतरीन वक़्त है ऐसे। औलाद को आपकी बहुत ज़रूरत है, औलाद की तरफ तवज्जो दें, गाफ़िल हैं। ये ना हो कि औलाद बिगड़ जाए, अगर औलाद बिगड़ गई, तो सारे मामलात ख़राब हो जाएँगे। आप अपनी ज़िम्मेदारी लापरवाही से कर रहे हैं ऐसे। अपनी सेहत की तरफ ध्यान दें, सेहत ख़राब होती नज़र आ रही है ऐसी। अगर सेहत ख़राब हो गई, तो सारे मामलात ख़राब होंगे ऐसे। नाज़रीन, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं टेरेस की तरफ। बुर्ज सौर है, सैयारा इसका ज़ोरा है, या वो लोग जो 21 अप्रैल से लेके 20 मई के दरमियान पैदा हुए, उनके लिए हफ़्ता कैसा रहेगा सही। अगर आपने कोई गाड़ी खरीदनी है या कुछ और खरीदना है, आपके हस्बा मिलने के अमकानात नहीं है सही। आपको चाहिए कि ज़रा वेट कर लें, तो इंशाअल्लाह फिर आपकी हस्बे मंशा आपको चीज़ मिल जाएगी सी। ज़ाती कारोबार करने वालों के लिए आइंदे दिन में फ़ायदा होगा सही। लेकिन शराकती कारोबार से वाबस्ता अफ़राद को परेशानी का सामना करना पड़ेगा सही। अगर आप इनामी स्कीमों में हिस्सा ले रहे हैं तो ना लें, आपके लिए परेशानी का बायस बनेगी सही। अगर आप किसी को बेवकूफ़ बना के समझते हैं कि मैं उसको धोखा दे दूँगा, तो ये आपकी जो है ना जाहिलियत है सही। आप ऐसा हरगिज़ ना करें, जिसको आप धोखा देना चाहते हैं, वो आपसे ज़्यादा होशियार है सही। घरेलू मामलात ख़राब रहेंगे, सास-ससुर के साथ, सालों के साथ अनबन रहेगी सी, इससे आपके घरेलू हालात भी ख़राब होंगे सही। अगर आप थोड़ी-सी मेहनत करेंगे, तो आपके हालात इंशाअल्लाह बेहतर हो जाएँगे और जो मुराद है आपकी, वो इंशाअल्लाह ताला आपको मिल जाएगी सी।
اخراجات بھی زیادہ ہوں گے، آمدنی بھی زیادہ ہوگی، اپنے خرچے پہ کنٹرول رکھیں، باہر کا کھانا پینا نہ استعمال کریں، ورنہ آپ کے لیے پریشانی ہو جائے گی صحیح۔ اگر کوئی قانونی معاملات ہیں اس کو مت چھیڑیں، ابھی وہ آپ کے حق میں نہیں ہوں گے صحیح۔ اگر آپ نے زیادہ زور دیا تو آپ کے لیے یہ کام خراب رہے گا صحیح، لینے کے دینے پڑ جائیں گے صحیح۔ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جیمنائز برج جوزہ ہے، سیارہ طارت ہے، یا وہ لوگ جو 21 مئی سے لے کے 20 جون کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ویک کیسا رہے گا صحیح۔ اولاد کی طرف سے اپنی خاص توجہ رکھیں، ورنہ گڑبڑیشن کے اندازہ ہے، گڑبڑیشن ہو سکتی ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے کتنا ہوگا صحیح۔ ساتھ کرنے والے کام جو ہیں آپ کے خلاف مہم چلا رہے ہیں صحیح، دفتر میں، فیکٹری میں، آفس میں جو لوگ ہیں نا وہ آپ کے خلاف ہیں اور آپ کی حرکتیں دیکھ رہے ہیں اور آپ کی حرکتوں سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں صحیح۔ طالب علم کو چاہیے کہ اپنی تعلیم کی طرف دھیان دے صحیح۔ بہن بھائیوں سے مددگار ہے تو وہ نہ مل سکے گی، آپ نے جو توقع رکھی ہے بہن بھائیوں سے، دوستوں سے جو ہے نا وہ ملتی نظر نہیں آتی، اور نہ ہی وہ آپ کو جو ہے نا وہ فائدہ مند ابھی ثابت ہوگا صحیح۔ صحت کی طرف خیال کریں صحیح، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی کوشش جاری رکھیں تو کامیابی آپ کے قدم چوبے گی انشاءاللہ تعالیٰ صحیح۔ یاروں دوستوں کے ساتھ آپسی تعلقات میں خرابی نظر آتی ہے، بات کرتے ہوئے 10 مرتبہ سوچ لیں، تلخ لہجہ جو ہے نا آپ کا یہ آپ کو نقصان دے گا صحیح۔ صحت خراب ہوتی نظر آ رہی ہے، باہر کا کھانا پینا مت کھائیں، پانی ابال کے پئیں اور اپنی صحت کے لیے اور اللہ توبہ بھی کریں، استغفر اللہ کثرت سے پڑھیں صحیح، اور منگل والے دن لال چیز کا صدقہ دیں اور ہفتے والے دن گوشت کا صدقہ دیں۔ کھانے پینے کے معاملات میں بہت زیادہ احتیاط کریں صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں جی۔ کینسر برج سرطان ہے، سیارہ اس کا قمر ہے، یا وہ لوگ جو 21 جون سے لے کے 22 جولائی کے درمیان پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ آخری ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح۔ آپ کی جو خواہشات ہیں کہ میں آسانی سے پیسہ کما لوں، ریس کھیل لوں، بانڈ کھیل لوں، کوئی اور چیز کھیل لوں، تو یہ آپ جو ہے نا خواب خرگوش ہیں، آپ ایسا نہ کریں، وہ نقصان ہوتا وہ نظر آ رہا ہے صحیح۔ صرف رقم ضائع ہوگی، صحت خراب ہوگی، ٹینشن ہوگی، پھر دماغ میں درد ہونا شروع ہو جائے گا صحیح۔ بہتر یہی ہے کہ اس طرح کے چکر اور کاموں سے دور ہی رہیں تو آپ کے لیے بہتر ہے صحیح۔ وہ افراد جو قرضہ لینا چاہتے ہیں یا کوشش کر رہے ہیں ان کو اگلے دنوں میں ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس ویک میں اگلے ویک ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تعلیمی جو بچے ہیں تعلیم کی طرف سے جو ہیں ان کو یار دوست آپس میں مدد کریں گے اور ان کی مدد کریں سے۔ سیر تفریح کا پلان بنائیں گے لیکن ایسی مشکلات آپ کے سامنے آ جائیں گی کہ آپ جانا بھول جائیں گے صحیح۔ وہ صحت بھی ہو سکتی، کاروبار بھی کوئی پریشانی ہو سکتی ہے، یا کوئی کہہ سکتے ہیں کوئی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ آنے والے جو دن ہیں نا وہ 1 سے لے کے 4 تاریخ تک یہ ٹھیک نہیں ہے۔ لڑائی جھگڑا، ٹینشن، مار کٹائی، چوری، یہ ایکسیڈنٹ، یہ چیزوں کی جو ہے نا انڈیکیشن دے رہا ہے صحیح۔ آپ گھر والوں کے ساتھ وقت گزارنا پسند کریں گے اور یہ ضرور کریں صحیح، اس سے آپ کا بیلنس ٹھیک ہو جائے گا صحیح۔ آپ کا گفتگو انداز جو ہے نا تلخ ہے، اس کو ٹھیک کریں تو انشاءاللہ باقی کے معاملات جو ہے نا وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ صحت بہتر رہے گی اگر آپ نے ذرا سا تھوڑا سا اپنے آپ کو باہر کے کھانوں سے بچا لیا سی۔ ناظرین کرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئی ہوتی ہیں یہ آپ کے ذائچے کے ستاروں کی چال دیکھ کر بیان کی گئی ہیں، غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے۔